वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूँ आरिफा नूर। नाजरीन, आज तफसील से बात करेंगे जो ओवरऑल सियासी सूरत हाल है। जब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जलसा किया इस्लामाबाद में, शायद उस वक्त जब ये जलसा हो रहा था तो लग ये रहा था कि इसके बाद जो एक सियासी तलखियाँ हैं उनमें कोई कमी आएगी, कोई प्रेशर ईज़ होगा। तो ये सबकी गलत फहमी ही रही। जलसे के बाद से हम कह सकते हैं कि जो सियासी पारा है वो बढ़ता ही चला जा रहा है। जलसा हुआ, जलसे के बाद FIRs कटी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुख्तलिफ लीडर्स पे, फिर पार्लियामेंट से उनको गिरफ़्तार किया गया और साथ में जो इतलात आई कि चीफ़ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा की भी किसी से मुलाकात हुई, वहाँ वो बहुत अरसा रहे। इस सब के बाद कुछ तलखियाँ बढ़ती हुई या टेंशन्स बढ़ती हुई ही नज़र आ रही हैं। पार्लियामेंट में उस दिन से एक बहस चली हुई है जहां तनकीद भी हो रही है। जो वाक़या पेश आया पार्लियामेंट में, जिस तरह लोगों ने घुस के वहां से पार्लियामेंटेरियंस को गिरफ़्तार किया, तो उसके साथ साथ ये भी तनकीद हो रही है कि ये रिएक्शन आया, ऐसा ही रिएक्शन आ सकता था, या ये तसलसल है उन वाक़यात का जो हमने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के दिनों में होते हुए देखे थे। मगर ये अब मामला किस तरफ जाता है। आज कमेटी की मीटिंग भी हुई इस हवाले से। वहाँ भी अभी तक जो ताज़ा तरीन रिपोर्ट्स आई हैं कि वहाँ भी कुछ सख्त जुमलों का तबादला हुआ है। बट लेट्स होप दैट द कमेटी कंटिन्यूज़ टू वर्क। इसके अलावा पार्लियामेंट में जहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडर्स ने तकरीरें की, वहाँ आज मौलाना फजल रहमान साहब भी वहाँ आए। उनकी तकरीर जो है इसलिए बहुत अहमियत रखती है क्योंकि अब काफ़ी दिनों से ये कयास राय भी हो रही थी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के कुछ लीडर्स ने ऑन द रिकॉर्ड भी ये कहा है कि जो वो एक आइनी तरमीम लाने की कोशिश कर रहे हैं अदलिया के हवाले से, उसमें मौलाना फजल रहमान साहब जो हैं वो हुकूमत का साथ देंगे। मगर आज जब मौलाना साहब ने ये तकरीर फरमाई पार्लियामेंट में, तो उससे तो कुछ हम कह सकते हैं कि तासुर मुख्तलिफ ही मिला है। मौलाना फजल रहमान साहब ने वहाँ जो ज़िक्र किया तो उन्होंने वहाँ बात की तो और ये कहा कि जो एक्सटेंशंस लेते हैं लोग, चाहे वो फ़ौज में हो या अदलिया में हो, ये सही नहीं है। और उन्होंने ये भी कहा कि ऐसे मौके पर वो अपोजिशन में ही रहेंगे। उन्होंने ये भी कहा कि माजी में भी हमें किस हाथ मरोड़ कर एक आर्मी चीफ़ की मुद्दत मुलाजमत में तोसी करवाई गई। मज़म्मत भी की उन्होंने पार्लियामेंट में जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबरान के साथ वाक़या पेश आया, और उन्होंने यहाँ तक कहा स्पीकर को कि आपको तो 3 दिन के लिए पार्लियामेंट को बंद कर देना चाहिए। खैबर पख्तूनख्वा में भी जो वाक़यात हो रहे हैं वो परेशानी की बात है। कोई भी उन वाक़यात को देख के ये नहीं कह सकता कि मसला नहीं है। एक तरफ तो खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली में जिस तरह की तकरीरें हो रही हैं वो बहुत परेशानी का बायस हैं। जो खैबर पख्तूनख्वा के चीफ़ मिनिस्टर साहब की तकरीर थी, जो 1-2 दिन वो ज़रा गायब हम कह सकते हैं सारे वाक़यात के बाद रहे, बट गुज़िश्ता रात जो उन्होंने भी तकरीर की उसमें उससे भी नहीं लगा कि उनके मौक़िफ़ में किसी किस्म की कोई तब्दीली आई है, बल्कि फ़ॉरेन पॉलिसी के हवाले से जो टेररिज़म का इशू है उसके हवाले से भी जो उन्होंने गुफ्तगू की, उससे ये लग रहा है कि वो बिल्कुल इत्तफ़ाक़ नहीं करते जो इस्लामाबाद की इस वक्त पॉलिसी है। ये सब मामलात जो हैं ये किस तरफ जा रहे हैं, मामला क्या होगा, और इसके साथ ऑब्वियसली बात करेंगे जो आइनी तरमीम की क़यास आई और सुप्रीम कोर्ट में जो आज भी वाक़यात पेश आए। इन सारे मामलात पे गुफ्तगू के लिए आज हमारे साथ मौजूद है शौकत पराचा साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, एंकर पर्सन भी हैं, तज्ज़ियाकार। वेलकम टू द शो सर। थैंक यू। सर, आज जो अगर हम शुरू कर लें आइनी तरमीम और उसकी जो जिस किस्म की गुफ्तगू हुई, हमने अभी साउंड बाइट भी चलाया है नईफ अब्बासी साहब ने हमारे कॉलीग के शो में कहा कि जी नंबर्स पूरे हैं, मौलाना साहब हमारे साथ हैं। अब मौलाना साहब की जो आज की तकरीर थी उससे तो कुछ तासुर फ़र्क मिल रहा था। हाउ डू यू सी इट? थैंक यू सो मच। आपने बड़ी अच्छी पिक्चर खुद पेंट कर दी जो वाक़यात हो रहे हैं मुल्क में, और अच्छी बात है कि आपने दोनों पर्सपेक्टिव बयान कर दिए। तो स्पेसिफ़िकली जो क्वेश्चन मौलाना साहब के बारे में है, एक बात तो बड़ी अहम है कि 1 महीना पहले अगर मुल्की सियासतनामा देखें तो लग रहा था कि मौलाना साहब जो हैं वो बिल्कुल PTI की वैगन पे बैठ रहे हैं,
اسد کیسر صاحب جا رہے تھے، بیرسٹر گوہر خان صاحب جا رہے تھے، پھر ایک ٹوسٹ آیا کہ صدر آصف علی زرداری صاحب چل کے ان کے پاس گئے، وزیر اعظم شہباز شریف چل کے ان کے پاس گئے، اور پھر مولانا صاحب نے اسمبلی میں تقریر کی کہ یہ 45 والے ہیں یا 47 والے ہیں، انہی سے کام لینا ہے تو اپنے بات تو کلیئر ہو گئی نا۔ اور جو آپ کا اپنے والا کامنٹ ہے اتنا امپورٹنٹ ہے کہ آج بھی میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ مولانا فضل الرحمان کا جو ریلیشن شپ آصف زرداری صاحب کے ساتھ ہے یا میاں نواز شریف کے ساتھ ہے، کسی اور کے ساتھ نہیں ہے۔ انہوں نے دیکھیں نا ایجز اکٹھے گزاری ہیں اسی پارلیمان میں، اگر لیٹ 80s سے شروع کریں اور آج تک تو کہیں نہ کہیں یہ ساتھ بھی رہے ہیں۔ ابھی 1 سال پہلے کی بات ہے، پی ڈی ایم کی گورنمنٹ میں وہ ایلائز تھے۔ آج کا جو ان کی تقریر ہے، اگر وہ 1 مہینہ پہلی والی تقریروں سے ہم کچھ فائنل نہیں رزلٹ لے سکتے تو آج کی تقریر سے بھی میں تو کم فائنل نہیں لے سکتا۔ وہ کہہ رہے ہیں ایکسٹینشن میں حصہ نہیں لیں گے۔ واٹ ایف کہ اس کو ایکسٹینشن کا نام دینے کی بجائے یہ کہہ دیا جائے کل کہ یہ تو ملک کا قانون ہے، اس ملک کے قانون کے مطابق جو ہے وہ ایج 65 کی بجائے 68 ہو گئی ہے۔ تو سر آپ اب یہ پی ایم ایل این کا جو موقف ہے یا جو بیانات ہیں ان کو کنفرم کریں، یا آپ کہہ رہے ہیں کہ ابھی بھی گنجائش ہے کسی طرف بھی؟ آئی مین لائک ویئر، مجھے مطلب کہ آپ ہنٹ تھرو کر رہے ہیں، آپ تجزیہ کر رہے ہیں، آپ انفارمیشن دے رہے ہیں، میں یہ سمجھنے کی کوشش کر رہی ہوں۔ دیکھیں ہم تو ایک جو سچویشن ایوالو ہوتی ہے اس کے مطابق بات جی آئی نو، بٹ وہ بات بھی ہوتی ہے نا کہ کئی دفعے انسان تجزیہ کرتا ہے مگر انفارمیشن بھی کچھ ساتھ ہوتی ہے۔ جو نمبر والی بات ہے نا، نمبر تو آلموسٹ پورے ہو چکے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ تو میں آپ کو یعنی 2 ہفتے پہلے میری انفارمیشن تھی کہ شاید 1 یا 2 نمبر کم ہیں، تو 1-2 نمبر پورے کر ہمارے سسٹم میں مسئلہ نہیں ہے جی۔ لیکن اس کو ٹیبل کس طریقے سے کرنا ہے، مثلاً آصف زرداری صاحب نے اپنی پارٹی کا اجلاس کیا، میاں صاحب نے، وزیر اعظم صاحب نے، وہ نمبر اپنے پورے کر رہے تھے، ایگزیکٹلی پورے کر رہے تھے۔ تو جو رف سی کیلکولیشن ہے، جو وسپر ملتا ہے، سچی بات ہے، ہم جرنلسٹ ہیں، کوئی ہم میٹنگ میں اندر تو نہیں بیٹھے ہوتے، کسی ایک سورس سے پوچھ لیا، کسی دوسرے سورس نے کچھ بتا دیا، دیٹس ہاؤ، ناظرین کے لیے بھی بتا رہا ہوں کہ دیٹس ہاؤ وی میک اسیسمنٹ، اور ہمارے پاس کوئی اللہ دین کا چراغ تو ہے نہیں، تو اس حساب سے تو تقریباً نمبر ان کے پورے ہیں۔ آئینی امینڈمنٹ کے لیے، آئینی ترمیم کے لیے، ادروائز سمپل میجارٹی تو ہے نا، وہ تو سینٹ میں بھی ہے، وہ قومی اسمبلی میں بھی ہے۔ آئین کی جو ایک تھا نا کہ جی جوائنٹ سیشن بلا رہے ہیں اور آئینی ترمیم، میں اس دن بھی کہہ رہا تھا کہ 239 آرٹیکل کلاز 1 بڑا کلیئر ہے کہ ہر ایوان میں، کسی بھی ایوان میں آئین کا بل آ سکتا ہے ترمیم کا، لیکن ہر ایوان نے 2/3 میجارٹی آف دا ٹوٹل جو اسٹرینتھ ہے اس کی 2/3 سے پاس کرنا ہے۔ تو یہ اب وہی ہوگا جب بھی ہوگا، کل ہوتا ہے، جمعہ ہے، جمعے کو ہمیشہ پاکستان کی بڑی پولیٹیکل ڈیولپمنٹ ہوتی ہیں۔ ایک تو تھی کہ پی ٹی آئی نے کل احتجاج کرنا تھا، انہوں نے مؤخر کر دیا، لیکن حکومت، میں ایک بات کر دوں، صرف اس دن ٹیبل کرے گی جب ان کو یقین ہوگا کہ وی کین گیٹ تھرو اٹ، ادروائز جو ہے سینٹ میں کوئی تھوڑا سا میرا خیال ہے ابھی رہتا ہے کام نا، تو اس لیے لیکن حکومت جائے گی صحیح اس طرف، نہیں جائے گی تو صحیح نا سر، وہ یہ تو ہمیں مطلب کہ ان کی نیت پہ یا اس پہ تو کوئی وہ شک نہیں ہے، بات تو صرف یہی ہے کہ ان کے پاس نمبرز پورے ہو رہے ہیں کہ نہیں نا، تو اس میں مولانا صاحب کی آف کورس آج کی تقریر ہیز ایڈڈ کنفیوژن۔ نہیں، میرے لیے کلیئرٹی ہے، مولانا صاحب نے ایکسٹینشن کا لفظ استعمال کیا، تو اٹس ناٹ گوئنگ ٹو بی این انڈیویجول ایکسٹینشن۔ آپ دیکھیں نا، ایک دن ٹاک ہوئی چیف جسٹس صاحب کی، دوسرے دن جو کلیریفیکیشن آئی تھی اس کلیریفیکیشن نے اور معاملہ واضح کر دیا کہ پہلے دن تو جو کلیریفیکیشن آئی چیف جسٹس صاحب کے سیکرٹری کی طرف سے، اس میں تو بالکل واضح چیزیں تھیں کہ انڈیویجول کی جو ایج بڑھانی ہے، میں نے اس کی مخالفت کی تھی، تو اس سے تو اور انڈیکیشن ملی نا کہ معاملات اسی آئینی ترمیم کی طرف جا رہے ہیں۔ obviously جو دوسرا بھی معاملہ ہے اس کے اندر بہت سیریس، وہ جو پارلیمنٹ کے اندر واقعہ پیش آیا، جو اریسٹ ہوئے ہیں، آج تقریریں بھی ہوئیں پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کی طرف سے، مذمت پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی کی، مگر obviously
اسپیکر کا جو رد عمل آیا جس طرح آیا اس کے اوپر ڈیوائیڈڈ ویو ہے, سخت ہے, کافی ہے, نہیں ہے. obviously جس طرح واقعات ہم نے انفولڈ ہوتے ہوئے دیکھے, اب لو لیول کے پارلیمنٹ کے یا بیچارے لوگوں کو معطل کر دیں, اس سے مسئلہ حل تو نہیں ہوتا. اور دس از ناٹ اباؤٹ پاکستان تحریک انصاف. یہ بات آپ کی درست ہے. آخر تو اسپیکر صاحب نے لیا نا, جو ایکشن لینے کی بات ہوئی. اور آج تو آپ عرفان صدیقی صاحب سینیٹر صاحب کو آپ نے دیکھا ہوگا, انہوں نے لفظ مذمت کا بھی استعمال کیا. یعنی ایک ایسی چیز جس کو خود نون لیگ کے اپنے لوگ قابل مذمت کہہ رہے ہیں, تو اٹ مین دیٹس ناٹ فیئر. جو ہوا وہ فیئر نہیں تھا, جو ہوا وہ انفیئر تھا. اب اس کی آپ اور میں ہم توضیحات میں پڑھنے کی بجائے لیٹس برانڈ اٹ کہ یہ صحیح نہیں تھا. سو نمبر 1 کہ جو ہوا جو کیا گیا, تو کوئی شک نہیں ہے نا کہ میں وہی بات نہیں, اس سے ایک امپریشن اور بھی پڑ رہا تھا نا کہ شاید نون لیگ سمجھ رہی ہے کہ یہ ٹھیک ہوا ہے. میں اس کی بات کر رہا ہوں کہ آج جب واضح طور پر انہوں نے مذمت کر دی تو پھر بالکل غلط کام ہے وہ والا. پیپلز پارٹی نے تو پہلے دن ہی کر دیا تھا, سید نوید قمر صاحب نے پہلے دن کر دیا تھا. اس کی اگلی جو ڈائمنشن آپ نے بتائی ہے, دیکھیں ایک کانٹیکسٹ بھی ہوتا ہے ڈیولپمنٹس کا, اور میں یہ نہیں کہنا چاہ رہا تھا کہ ماضی میں ہوتا رہا تو اب بھی ہونا چاہیے تھا. اسی پارلیمان میں فکس کیمرے بھی ملے تھے, گیلریز میں کیمرے میں ملے تھے. کیا اس وقت کسی نے مذمت کی تھی؟ آج تو مذمت تو کی جا رہی ہے نا. ایکویٹ کر رہے ہیں کیمرے میں فیکٹ کہ الیکٹڈ پارلیمنٹیرینز کو دھاوا بول کے پارلیمنٹ سے اریسٹ کیا گیا. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ ایک بھی صحیح ہے, بٹ ایک کہتے ہیں نا کچھ سنجیدگی بھی ہوتی ہے ایک واقعے کی. میں بالکل وہی بات کر رہا ہوں کہ ہم اس کو انڈورس یا کنڈون نہیں کر سکتے, لیکن بات یہ ہے کہ ڈس ریسپیکٹ آف پریسنٹس آف دا پارلیمنٹ, یہی ہے نا کہ پارلیمان کی حدود یا پریسنٹس کی صرف ڈس ریسپیکٹ ہے. اس سے بڑی اور کیا؟ اگر آپ سپریم ادارے کو ڈس ریسپیکٹ کریں, میرے لیے تو یہ بہت بڑا جرم ہے. سر ہمارے ساتھ اسد رحیم صاحب بھی ہے. نہیں, میں اس کی لیگل ایسپیکٹ پہ بات کری تھی کہ کیا یہ صرف قابل مذمت ہے, میرے لیے بہت بڑا جرم ہے کہ یہ کیا غیر قانونی بھی ہے. میں جرم تو غیر قانونی شے کو کہتے ہیں نا. نہیں, اب یہی تو بات ہے نا سر, تو میں ڈس ریسپیکٹ سے آ رہی تھی نا. ہمیں جوائن کیا سر اسد رحیم خان صاحب نے بھی. اسد صاحب, یہ جو ہم ابھی گفتگو کر رہے تھے کہ جو پارلیمنٹ میں واقعہ آیا ہے سر, یہ کیا یہ قابل مذمت ہے یا یہاں کوئی قانون کا بھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ کوئی قانونی بھی بات ہے یہاں؟ Is it just a matter of tradition or is there a law involved? جی عارفہ صاحبہ, قوانین تو بے تحاشا ہیں اور کئی قوانین کی خلاف ورزی کی گئی ہے, لیکن اس سے بھی میں سمجھوں گا اگر ہم ایک قدم پیچھے جائیں تو یاد رہے یہ ایک پارلیمانی وفاق ہے, ایک فیڈریشن ہے, اس کا مرکز پارلیمان ہے, اور یہ اب سے نہیں, یہ 70 کی دہائی سے چلتا آ رہا ہے. تو وہاں اپنے منتخب نمائندوں کے ساتھ یہ کرنا اس کی ایک اور طرح کی سنجیدگی ہے, اور سنجیدگی ہونی چاہیے. ویسے تو ہم ہر واقعے کو کہتے ہیں کہ جی قابل مذمت ہے یا قانون کے چاروں کونوں پہ وہ اترتا نہیں ہے. یہاں 2007 کے جو رولز آف پروسیجر ہیں, کانڈکٹ آف بزنس آف دی اسمبلی, اس میں آپ وہ اٹھا لیں رول 106 کو, اس میں تو واضح طور پہ لکھا ہوا ہے کہ جہاں گرفتاری بنتی بھی ہے تو آپ کو اسپیکر کی واضح اجازت چاہیے, اور جو دائرہ اختیار ہے وہ بہت زیادہ وسیع ہے. اس میں چیمبر بھی ہے, گیلری بھی ہے, تمام اس کی جو پریسنٹس ہیں وہ ہیں. لیکن یہاں بھی کہنا کہ رول 106 اس طرح لاگو ہوتا ہے, میں سمجھتا ہوں سلیکٹیو بات ہوگی. آپ کا قانون کہتا ہے کہ جہاں ایف آئی آر بھی ہوتی ہے تو آپ کا جو تفتیش کرنے والا افسر ہوتا ہے وہ پہلے حقیقت کی تہہ تک پہنچتا ہے, اس کے بعد اس کو گرفتاری کرنی چاہیے. تو یہاں نہ تو بنیادی پروسیجر کو آپ فالو کر رہے ہیں, نہ جو رولز آف کانڈکٹ ہیں اسمبلی کے ان پر آپ عمل کر رہے ہیں, نہ تو جو ایف آئی آر کے گرد اصول ہوتے ہیں, بنیادی اصول ہوتے ہیں, آپ ان کو بھی آگے نہیں بڑھا رہے. تو یہ تو ہو گئی ساری قانونی باتیں, لیکن ہم سب کو شاید یہ سوچنا چاہیے کہ جہاں منتخب نمائندوں کے ساتھ یہ ہو رہا ہے, اور اسپیکر صاحب نے اس کی درست طور پہ اس بات کو نمایاں کیا ہے,
تو عام شہری کا کیا اور اس کے بنیادی حقوق کا کیا؟ بالکل صحیح جی. اطہر کاظمی صاحب ہمارے کولیگ ہیں, سینئر صحافی ہیں, انہوں نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے. جی اطہر صاحب, آپ نے شوکت پراچا صاحب اور اسد صاحب کی گفتگو سنی. واٹ نیکسٹ سر؟ obviously کمیٹی بھی بن گئی ہے, اس کی آج ایک میٹنگ بھی ہو گئی ہے, مگر پاکستان تحریک انصاف کو بھی لگ رہا ہے کہ اس وقت اب سمجھ نہیں آ رہا کہ کس طرح ریاکٹ کریں. ان کی کوئی ایک جو جیسے ابھی شوکت صاحب کہہ رہے تھے کہ جمعے کے دن انہوں نے کوئی پروٹیسٹ بھی رکھا ہوا تھا, اس کو بھی مؤخر کر دیا ہے. پارلیمنٹ میں بس تقریریں ہی کرنے کے لیے رہ گئی ہے جماعت. جی شکریہ عارفہ. میں نے اسد صاحب کی گفتگو تو سنی, لیکن انفارچونیٹلی میں تشنگی رہ گئی, پراچا صاحب کی گفتگو نہیں سن سکا. پر جو آپ نے جس کا حوالہ دیا, دیکھیں اس وقت ایشو یہ ہے کہ پارلیمنٹ کے اندر جو کچھ بھی ہو رہا ہے یا پارلیمنٹ کے باہر تحریک انصاف جو کچھ بھی کر رہی ہے, اس میں آپ کو ساری جماعتوں کا, سارے پلیئرز کا جو ہے وہ کردار دیکھنا پڑے گا. اب یہ تو نہیں ہو سکتا کہ کمیٹی بنا دی جائے اور مساک پارلیمنٹ کی بات ہو. اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا مساک جمہوریت کی بھی یہاں پہ بات ہوتی ہے, مساک معیشت کی بھی بات ہوتی ہے. یہ مساک بڑی اچھی بات ہے اور انگیجمنٹ ہونی چاہیے, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم پاکستان کوئی سرزمین بے آئین تو نہیں ہے. ہمارے پاس ایک آئین ہے, اس آئین کے اندر سب کچھ لکھا ہوا ہے کہ آپ نے ملک کیسے چلانا ہے, جمہوریت کو کیسے مضبوط کرنا ہے, پارلیمنٹ کو کیسے چلانا ہے, رولز بھی موجود ہیں. تو یہ مساک کی ہمیں ضرورت کیوں؟ ون فائن ایوننگ کیا ایسا ہوا کہ ہمیں اب ایک مساک کی ضرورت ہے یہ بتانے کے لیے کہ ہم نے پارلیمنٹ کیسے چلانی ہے؟ اب حکومت اس میں یہ کردار ادا کر رہی ہے کہ جیسے ان کا تو اس سے تعلق ہی نہیں ہے. جو ہمارے وزیر دفاع نے فرمایا کہ جی ریاست کا رد عمل تھا یا ریاست نے احتجاج کیا ہے. ریاستیں تو احتجاج نہیں کرتی, ریاستیں تو احتجاج کرنے والوں کا مداوع کرتی ہیں یا پھر آئین اور قانون کے مطابق ان کے خلاف کارروائی کرتی ہیں جنہوں نے احتجاج کے دوران کو آئین توڑا ہے یا قانون توڑا ہے. تو بڑا کنفیوزنگ سی ہے. بلاول صاحب نے بھی بڑی اچھی باتیں کی, پر ٹو بی آنیسٹ انتہائی ڈس اپوائنٹنگ. بلاول رولنگ کولیشن کا حصہ ہیں, زرداری صاحب کے فرزند ہیں, دوسری جانب زرداری صاحب کے منہ بولے بیٹے وزیر داخلہ ہیں, وہ وزیر داخلہ گرفتاریاں کرواتے ہیں, دوسرے فرزند جمہوریت پہ لیکچر لیتے ہیں. تو یہ اوور آل ساری کنفیوژن ہے, لیکن اینڈ آف دا ڈے حکومت نے فیصلہ کرنا ہے کہ چیزیں اسی طرح چلانی ہے یا کوئی بہتری لانی ہے. بالکل ٹھیک. شوکت صاحب, بلاول بھٹو زرداری صاحب کی تقریر, اٹ واز اے بٹ ونیلا جس کو انگریزی میں کہتے ہیں نا, کہ کچھ سمجھ نہیں آیا کہ انہوں نے مذمت کی یا نہیں کی. نوید قمر صاحب بلکہ زیادہ جو انہوں نے تقریر کی تھی آن دا ڈے اٹ ہیپنڈ, وہ زیادہ سخت تھی. انہوں نے ریڈ لائنز کا ذکر کیا تھا. اب کمپیریزن تو میں نہیں کر سکتا دونوں کا, لیکن نوید قمر صاحب جو بات کریں گے کیا اس کو پارٹی چیئرمین کی سینکشن نہیں ہوگی؟ کیا جو مشورہ انہوں نے کیا, اس سے پہلے میں نے اس میٹنگ کا بھی حوالہ دیا, کیا انہوں نے آپس میں ڈسکس نہیں کیا ہوگا؟ دیکھیں نا, پارٹی جب ڈسپلن ہوتا ہے, یہ وہ پارٹی ہے جو کسی اور دوسری پارٹی کی طرح یہ نہیں ہے کہ کوئی کچھ کہہ رہا ہے کوئی کچھ کہہ رہا ہے. اس پارٹی میں کم از کم پیپلز پارٹی کی بات کر رہا ہوں, بہت ہاں ڈسپلن اور ہائرارکی بھی چلتی ہے. ایگزیکٹلی, اور ایک صحیح سیاسی جماعت کے طور پر. تو پارٹی اپنے اپنے اسپوکس پرسن یا پرسپیکٹیو دینے کے لیے شہری رحمان صاحبہ بھی بات کرتی ہیں, نوید قمر صاحب بھی بات کرتے ہیں, سید خورشید شاہ صاحب بھی بات کرتے ہیں, ادھر سے سندھ گورنمنٹ کے لوگ بھی بات کرتے ہیں. تو پارٹی کا ایک پرسپیکٹیو ہوتا ہے. یہ نہیں ہے کہ نوید قمر صاحب نے جو بات کی, سید نوید قمر صاحب نے, وہ کوئی ان کی انڈیویجول سوچ کی عکاسی کر رہی تھی. بلاول بھٹو زرداری آبویسلی صحیح کہا ترکاظمی صاحب نے کہ وہ کوalition کا حصہ ہیں. اگر وہ کیبنٹ میں نہیں ہیں تو ایک جو ڈسپوزیشن ہے پولیٹیکل, اس کا تو حصہ ہیں. تو بلاول بھٹو زرداری ایک براڈر بات کریں گے. اگر وہ مساک پارلیمنٹ کی بات کر رہے ہیں, یعنی ان قوانین کے ہوتے ہوئے, مساک پارلیمنٹ ہے کیا؟ میں ان قوانین کے ہوتے ہوئے, ان آئینی پروویژنز کے ہوتے ہوئے اگر جو کچھ ہوا جس کی سب مذمت کر رہے ہیں, اگین آئی ریپیٹ, سب مذمت کر رہے ہیں, تو پھر اٹ مینس کہ کچھ سیاسی جماعتیں, سیاسی لوگ بیٹھ کے, وہ اگر نہیں بیٹھ رہے اس ماحول میں, نہیں بیٹھ رہے تھے اکٹھے, آج اگر وہ بیٹھ رہے ہیں اسپیکر کے ساتھ, کوئی
अगर मशवरा ही कर रहे हैं, चलें मिल के नहीं चलने की बात कर रहे, हम खुद ही तो कहते हैं कि सियासी तनाव कम किया जाए, हम खुद कहते हैं सियासी दर्जा हरारत को नीचे ला, वो कैसे आएगा जब मिलकर एक दूसरे की बात सुनेंगे? तो सर वो COD है या चार्टर ऑफ पार्लियामेंट है? मैं तो सिर्फ समझने की कोशिश करी थी कि चार्टर ऑफ पार्लियामेंट से मतलब क्या है। वेरी क्विकली आई हैव टू टेक अ ब्रेक हियर। COD था नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान, ठीक है, उसमें PTI नहीं थी, कुछ इनिशियल मीटिंग में थे, बट ये 2 जमातों में। आप ये भी कमेंट सुनती होंगी कि नया COD साइन करने की जरूरत है जिसमें सारे में भी ये प्रोसेस उस तरफ चला जाए। अभी तो पहली मीटिंग हुई है। जी नाज़रीन, यहाँ पे लेते हैं हम एक छोटी सी ब्रेक। विल बी राइट बैक। वेलकम बैक नाजरीन। हम गुफ्तगू करें शौकत पिराचा साहब से, असद रहीम खान साहब से और अतहर काज़मी साहब से। असद साहब, शौकत पिराचा साहब से हम ये भी इशू हाईलाइट कर रहे थे जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट का जिक्र हो रहा है। पिराचा साहब फील्स के जो हुकूमत है उसके अब नंबर्स पूरे हैं, किसी भी दिन वो अब कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो है वो पार्लियामेंट में प्रेजेंट हो जाएगी और फिर जितनी तेज़ी से प्रेजेंट होगी उतनी ही तेज़ी से वो पास भी हो जाएगी। सर, आपको लग रहा है कि ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है इस पे कोई अदलिया से रिएक्शन आ सकता है या ये कहीं चैलेंज हो सकती है बाद में? जी, अगर प्रेसिडेंट पे जाएं तो 2015 का केस है, डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन रावलपिंडी बमुकाबला वफाक, जिसमें कुछ हमारे सीनियर वकला थे, उन्होंने चैलेंज किया था 21वीं तरमीम को, ये कहते हुए कि जो अस्करी अदालतें हैं वो आइन के ख़िलाफ़ हैं। तो उसमें हमारी अदलिया ने, उनकी तब एक प्लूरलिटी ओपिनियन थी, जस्टिस अजमत सईद साहब ने लिखी थी। तो जो असूल है वो ये है कि पार्लियामान के आइन में तरमीम लाने के जो इख्तियारात हैं वो बेहद नहीं हैं, उसमें अदालत रुकावट डाल सकती है। और कुछ आप कहें एक बुनियादी ढांचा है आइन में, चले हम हिंदुस्तान वाला एक्सप्रेशन नहीं इस्तेमाल करते बुनियादी ढांचे का, हम कहते हैं कि सेलिएंट फीचर्स हैं और उनमें हमारा वफाक होना, पार्लिमानी निज़ाम होना, इस्लामी निज़ाम होना, वो तमाम बातें, अदलिया की आज़ादी, वो तमाम अनासर हैं जो आइन में दर्ज हैं एक तरह से मुस्तकिल तौर पे, और आइन उस हवाले से आइन में उनमें तरमीम नहीं आ सकती। तो इस पे ये चैलेंज बनेगा कि अच्छा साहब माफ़ करिएगा आपकी बात मैं यहाँ काट रही हूँ, बट देखिए सेलिएंट फीचर्स भी हों, अगर वो मतलब कि जिस तरह की हमें कयास राय ही है इस वक्त, बट जिस तरह की गुफ्तगू हम सुन रहे हैं कि शायद सब जो सीनियर जजेस हैं उनका एक फिक्स टेन्योर कर दिया जाए, इसी तरह पार्लियामेंट्री कमेटी जो है उसको ज़रा थोड़ा सा ज़्यादा पावर्स दे दिए जाए जजेस की सिलेक्शन में, तो इस तरह की चीज़ों से सेलिएंट फीचर्स पे क्या फ़र्क पड़ेगा? अदलिया की आज़ादी पर तो ऐसा कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। हो सकता है कोई एक आध ऐसी चीज़ हो जिस पे सवाल उठाया जा सके, बट द एंटायर पैकेज इन इटसेल्फ दैट कैन नॉट बी स्ट्रक अवे। क्योंकि अब प्योर स्पेक्यूलेशन पे है, एक के तरमीम आ जाए और फिर उसके बाद अगर तरमीम चैलेंज हो जाए, तो वैसे तो मेरे करीब सेलिएंट फीचर्स का भी जो असूल है वो हमारे पार्लिमानी निज़ाम में कोई उस तरह का वजन नहीं रखता, लेकिन क्योंकि अब अदालत का फैसला आ गया तो ठीक है। क्योंकि आपने कहा है कि आज़ादी अदलिया एक उस तरह का फीचर है, तो ये चैलेंज किया जा सकता है अगर आप चैलेंज करना चाहें। लेकिन कोई भी जो आइन की तरमीम आती है उसमें अमूमन तो यही अदलिया की कोशिश होती है कि उसको, उस अमेंडमेंट को इंटैक्ट रखा जाए, उसको महफूज रखा जाए, और जो आपके मुंतखब नुमाइंदे हैं वो जो भी अमल चाहते हैं उसको ही आगे बढ़ाया जाए। लेकिन मेरे ख्याल से ये गलत होगा ये कहना कि इस तरह की तरमीम मुतनाज़े नहीं होगी, बिल्कुल होगी। जो उसके साथ कुछ वजूहात दिए गए हैं, आप बेशक अगर आप वो उम्र बढ़ाना चाह रहे हैं आप बढ़ाएं, लेकिन अभी जो 2024 के इंतखाबात हुए हैं उन पे भी बहुत गहरा सवालिया निशान है। जो कुछ हमारे लेजिस्लेटर्स हैं उनका पार्लियामान में होना, उस पर भी बहुत गहरा सवालिया निशान है। और अभी क्योंकि आपने इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स को भी फ्रीज किया हुआ है, उस तमाम प्रोसेस को रोका हुआ है, इलेक्शन कमीशन आगे बढ़ नहीं रहा,
तो उस वजह से मैं समझता हूँ सही सर, आई गेट दैट पॉइंट। जी अतर साहब, आपने असद साहब की भी बात सुनी, बट सर यहाँ एक और भी अब मसला है। एक तरफ तो नंबर्स की गेम है, मगर दूसरी तरफ जो अब हम इस खैबर पख्तूनख्वा में सूरत हाल देख रहे हैं, जिस किस्म का बयान दिया वज़ीर आला साहब ने गुज़िश्ता रोज़, जहाँ उन्होंने कहा कि हम अफ़गानिस्तान से ख़ुद बात कर लेंगे, जिस पे आज फिर ख्वाजा आसिफ साहब जो वज़ीर दिफा हैं उन्होंने भी उसका जवाब दिया है पार्लियामेंट में। सर वेयर इज़ दिस कमिंग फ्रॉम? ये क्या जो चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा है कि उनकी आदत ही बन गई है कि वो जब भी तकरीर करेंगे वो ललकारेंगे ही सही? इट्स जस्ट रेट्रिक। देखिए बिल्कुल, दिस इज वन वे ऑफ इसको देखने का। एक ये हो सकता है नजरिया कि जनाब उनकी आदत है वो इस तरह की बात कर सकते हैं, लेकिन देखिए आपने देखा जब वो 7-8 घंटे के लिए उनसे रब्ता नहीं हो सक रहा था तो बड़े जय्यद और तहकीकाती सहाफ़ियों ने कहा कि वो तो माफ़ी मांग के गए और अब ऐसा कुछ नहीं होगा। तो वो तो फिर वो माफ़ी वाली स्टोरी तो इट मीन्स कि वो सब ऐसा ही था फिर, इसलिए अगर वहाँ पे सारे मामला हल हो चुके होते तो इस तरह का बयानिया दोबारा आपको फिर नजर ना आता। इशू ये है कि ऐसी बात नहीं होनी चाहिए, इसमें कोई दो राय नहीं है। जो हमारे दिफा से रिलेटेड मामला हैं, खारजा पॉलिसी है, वो तो वफाक ही तय करता है। पर हम इस नहज पे पहुंचे क्यों हैं आरफा, इसको भी देखने की जरूरत है। अली अमीन साहब ने बड़ी सख्त बातें की, खालिद खुर्शीद साहब ने जलसे के अंदर बड़ी सख्त बातें की, जो सीएम थे जीबी के पुराने, पर हमने इन 2 सालों के दौरान जो कुछ किया, जो कुछ यहाँ पे होता रहा, जो सियासी जमात के साथ हुआ, जो अली अमीन के साथ जाती हैसियत में हुआ, जो खालिद खुर्शीद साहब की हुकूमत का खात्मा हुआ, उनके वालिद को उनको नाइल करार दिया गया, वालिद इलेक्शन लड़े। अब जीबी बड़ा हसास एरिया है, उस हलके में जनाब पहले वोट ही नहीं काउंट हो रहा था, फिर उसके बाद अभी तक उसको मुतनाज़ा बना दिया गया। तो ये तसलसल है बहुत सारी चीज़ों का, और जिसकी वजह से आज हम इस नहज पे पहुंचे हैं। इसको आप आइसोलेशन में नहीं देख सकते, लेकिन जो भी इस वक्त समझने वाले लोग हैं, हुकूमत के अंदर हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर हैं, उनको देखना चाहिए। अली अमीन की स्टेटमेंट तो इम्पोर्टेंट है ही, जो वो वज़ीर आला हैं, लेकिन छोटी सी बात ऐड करूंगा, जो खैबर पख्तूनख्वा की असेंबली में जो तकारीर हो रही है, जो वहां पे इल्जामात लग रहे हैं, वो बड़े परेशान कुन है। तो इस मामले को सुलझाने की जरूरत है, मजीद उलझाने की जरूरत नहीं है। शौकत साहब, 2 इश्यूज, एक वही जो पहला, बिकॉज ऑब्वियसली आप फॉरेन पॉलिसी को बहुत गहरी करीब से देखते हैं, तो ये जो अली अमीन साहब ने अफगानिस्तान से गुफ्तगू करने की बात की है, सर जो खैबर पख्तूनख्वा में इस वक्त माहौल है, सो दिस इज समथिंग विच गोज टू द हार्ट ऑफ आवर सिक्योरिटी एंड फॉरेन पॉलिसी। आपको लग रहा है कि यहाँ वो कोई पैगाम भी दे रहे हैं या सिर्फ इट्स जस्ट रेट्रिक? एक तो मुझे समझ नहीं आई, कादमी साहब ये तो कह रहे हैं कि सिक्योरिटी एंड फॉरेन पॉलिसी जो है वो वफाक का प्रीरोगेटिव है, और ऊपर से फिर वो जस्टिफाई भी कर रहे हैं कि वो 2 साल जो है ना वो क्या कैसे हालात बने तो ये हुआ। वो तो सर सख्त टोन की, विल कम टू दैट लेटर। मैं अगर सिर्फ पहले इसको आप इसमें तो कोई शक नहीं है। देखिए ना, इस मुल्क में हमने 18वीं तरमीम में सब्जेक्ट्स डिवॉल्व किए, उसमें फॉरेन पॉलिसी तो मरकज़ का, और ये दुनिया का नॉर्म है। ये टेक्सास की स्टेट अपनी फॉरेन पॉलिसी नहीं बनाती, ना पेंसिल्वेनिया वाले अपनी फॉरेन पॉलिसी बनाते हैं, ना यूपी वाले अपनी फॉरेन पॉलिसी बनाते हैं। फॉरेन पॉलिसी इज़ द प्रीरोगेटिव ऑफ द फेडरेशन। फॉरेन पॉलिसी इज़ द प्रीरोगेटिव ऑफ फेडरल गवर्नमेंट, जो भी गवर्नमेंट हो, वो पीटीआई की गवर्नमेंट हो, वो पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट हो, वो नून लीग की गवर्नमेंट हो। हाँ, मैं ये ज़रूर कहूँगा, मैं कहना चाहता हूँ कि फॉरेन पॉलिसी ऑलवेज रिफ्लेक्ट्स विल ऑफ द पीपल, कि जो लोगों का, अवाम का जो एक विल है वो उसमें रिफ्लेक्ट होनी चाहिए। फॉरेन पॉलिसी हवा में नहीं बना करती। ये जो अफ़गानिस्तान वाली फॉरेन पॉलिसी थी, अगर तो जिस तरह ये टॉक्स करना चाह रहे हैं, मादी में भी इन्होंने की, दहशतगर्द इंपोर्ट किए, वो दहशतगर्द पाकिस्तान में रीग्रुप हुए, जिनको राह निजात, राह हक, ज़रब आज़्ब, खैबर 1, 2, 3 और पता नहीं कितने ऑपरेशन करके, शेर दिल ऑपरेशन हुआ था, उनको वहाँ से निकाल के पाकिस्तान की सरजमीन को दहशतगर्दों से साफ़ किया गया। क्या आप वही बात करना चाह रहे हैं कि दोबारा 109 बंदों को सीज़ फायर के नाम पे आप रिलीज़ कर देंगे? क्या वही बात करना चाह रहे हैं कि 40,000 लोगों को फिर वापस लेके आएंगे? एक तरफ सरकार जो है, रियासत पाकिस्तान अफ़गानिस्तान पे प्रेस कर रही है कि इन लोगों को आप रोको,
अपनी सरजमीन हमारे ख़िलाफ़ इस्तेमाल करने ना दी जाए, ये अफ़गानिस्तान से कहा जा रहा है। जब आप ये कहेंगे तो क्या आप फिर पाकिस्तान का जो सरकारी मौक़िफ़ है आप उसको डैमेज नहीं कर रहे? जब आप कहेंगे कि नहीं हम तो अलग, सरकार ने पाकिस्तान की रियासत में रियासत पाकिस्तान कि जो पॉलिसी है दुनिया में रियासत पॉलिसी बनाया करती है, पॉलिसी ये है कि हम मर्डरर्स के साथ बात नहीं करेंगे, हम उन लोगों से बात नहीं करेंगे जिन्होंने पाकिस्तान के 80,000 लोगों को मर्डर किया, हम उन लोगों से बात नहीं करेंगे जो पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन को रिनाउंस करते हैं, ठीक है। लेकिन जब आप कहेंगे कि हम डायरेक्ट बात करते हैं, वो ख्वारिज के बैकर्स कहते हैं कि नहीं आप इनके साथ बात करें, हम अपनी सरजमीन का इस्तेमाल नहीं रोकेंगे। बिल्कुल सही जी। नाज़रीन यहाँ एक छोटी सी ब्रेक, विल बी राइट बैक। वेलकम बैक नाजरीन, हमारी गुफ्तगू जारी है अतहर काज़मी साहब से, शौकत पराचा साहब से, असद रहीम खान साहब से, और हम बात करें ओवरऑल सियासी सूरत हाल पे। जी असद साहब, सर ये बताइएगा कि आपके ख्याल में, अगर अगेन वी आर बैक टू अ लॉट ऑफ इफ्स एंड बट्स, बट क्या करें, हमारी सियासत ही ऐसी है कि अगर ये आईनी तरमीम पास हो जाती है तो आपको लगता है कि ये जो एकदम हुकूमत और जुडिशरी के दरमियान इतनी कॉन्फ्रंटेशन है, इस पर कोई फ़र्क पड़ेगा? इट विल काम डाउन अ बिट? जी वो हमारी जुडिशरी पे डिपेंड करता है। हमें तो नज़र आ रहा है पिछले 2-4 साल, कुछ हमारे एक सियासी हल्का जब बात करेगी तो 2 साल की, जो दूसरा हल्का है वो फिर 4-5 साल से डिक्लाइन शुरू हुआ था। अदलिया से फिर भी लोगों की उम्मीद है कि कुछ ना कुछ आइन की बात, कुछ ना कुछ बुनियादी हकूक़ की बात बरकरार रही है, चाहे वो 6 जज साहिबान का ख़त हो, चाहे वो हम कुछ फैसलों का भी हवाला दे सकते हैं। अब इस तरमीम के ज़रिए अगर ये तासुर जाए कि जो वाहिद अदारा है जो अभी भी ज़रा बात कर रहा है हमारे हकूक़ का, उसको भी अब आप कोशिश कर रहे हैं कि वो मज़ीद महदूद हो जाए। पार्लियामान का जो किरदार है, मीडिया का विद ग्रेट डेफरेंस मीडिया का जो किरदार रहा है, और जो बाकी अदारे हैं जो उनके साथ सप्रेशन हुई है, वो सारा आपके सामने है। तो इसलिए उम्मीद यही करनी चाहिए कि अगर आप तरमीम लाना चाह रहे हैं वो आज़ादी अदलिया के हक में होगा, जो एक अदारा रह गया उसको महदूद करने के लिए नहीं होगा, वरना कॉन्फ्रंटेशन में इजाफा होगा। सही। अतर साहब, शौकत साहब से हम शुरू में बात कर रहे थे तो उनको लग रहा था कि यू नो द गवर्नमेंट इज इंचिंग टूवर्ड्स कंप्लीटिंग द नंबर्स इस कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के लिए। सर आपका क्या ख्याल है, वेरी क्विकली, आपके ख्याल में ये नंबर्स पूरे हो जाएंगे? हुकूमत के लिए आसान होगा, मुश्किल होगा, पास कर लेंगे अब इसी सेशन में ये? देखिए आसान तो नहीं है ना, आसान तो तब होता कि बिल्कुल आसानी से हो जाता, अदालतों के फैसलों के ऊपर इम्प्लीमेंटेशन करके भी हो जाता। ये जिस तरीके से नोटिफिकेशन नहीं हुआ, सारे मामलात एक्सपोज हुए, तो आसान तो नहीं था ये रास्ता। अब गवर्नमेंट उसी रास्ते पे है, वो उसको अचीव करने की पूरी कोशिश कर रही है। कुछ दोस्त उनमें से कहते हैं कि जी हमारे नंबर्स पूरे हो गए, कुछ कहते हैं कि नंबर्स अभी पूरे नहीं हुए। अब देखना पड़ेगा आपको। छोटा सा देखें, अली अमीन हो या किसी की भी स्टेटमेंट हो, हम ये तो नहीं हो सकता कि 7 बजे आरफा का प्रोग्राम शुरू हुआ और उस वक्त स्टेटमेंट आई और वहां से हम बात करेंगे। मुल्क की जब सियासत पे बात होती है, 2 साल से जो आइन और कानून का इस मुल्क में मजाक बनाया गया वो यकीनन डिस्कस होगा, और उसी के फिर आपको आगे असरात भी नजर आते हैं, कहीं पे अच्छे नजर आते हैं, कहीं पे बुरे नजर आते हैं। बिल्कुल सही। शौकत पराचा साहब, सर एक तरफ तो ऑब्वियसली आईनी तरमीम है ही सही, बट हुकूमत के लिए इस वक्त 2 चैलेंजेस हैं, एक अदलिया का जिस पे असद साहब ने भी जिक्र किया, दूसरा मईशत का। आपको क्या लग रहा है कि ये दोनों अब हमें मतलब कि हुकूमत विल कंटिन्यू टू फेस बोथ ऑफ दीज, या एक ये हैंडल कर लेंगे और मईशत ही बड़ा रह जाएगा? चैलेंज तो दोनों बड़े हैं, लेकिन अगर ये आईनी तरमीम आती है तो फिर किसी वजह से ही आ रही है ना आईनी तरमीम, यानी देयर मस्ट बी सम रीजन। जी जी वही तो है ना, इट इज टू कि एक जो मसला है उसको जरा थोड़ा हम हल कर लें, उसको हल कर लें। तो मईशत तो एक लॉन्ग टर्म है वो वाला, उसमें बहुत सारे फैक्टर्स हैं। आपके दोस्त ममालिक के रोल ओवर्स हैं, सॉवरन गारंटीज़ हैं आपकी, फिर आपके अपनी मईशत के अंदर जो मसाइल हैं, जैसे ये सर्कुलर डेट है या सरकार पे इतना ज़्यादा खर्च है, IMF आपको जो स्टाफ लेवल एग्रीमेंट, मईशत ज़्यादा बड़ा मसला रहेगा। मईशत को संभालना पड़ेगा ना, टू
45 मिलियन पीपल, उनके लिए अगर जीडीपी 2% रहती है और उधर से आपकी ग्रोथ रेट बहुत आगे जा रही है, तो वो तो बैलेंस नहीं होगा ना। अतर साहब, वेरी क्विकली सर ये बताइएगा कि आखिरी ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए आगे मुश्किल दिन आ रहे हैं कि नहीं, वेरी क्विकली, ताकि मैं 30 सेकंड असद साहब को भी दे सकूं। मैं सिर्फ मुख्तसरन बस ये कहूँगा, काजी फैज ईसा साहब अगर टाइम पे घर चले जाएं तो उनकी इज्जत में इजाफा होगा। आम तौर पे जो आदमी तौसी लेता है, एक्सटेंशन लेता है, फिर उसके बाद जो एक वो मिरास छोड़ता है वो आपके सामने है, चाहे जो भी अदारा हो। अतर साहब 30 सेकंड सर। मेरे ख्याल में तहरीक इंसाफ के तो जैसे हालात चल रहे हैं वो वैसे ही चलते रहेंगे। असल इशू ये है कि क्या इस तरमीम से या जो कुछ हुकूमत करने चाह रही है पाकिस्तान के हालात तब्दील होंगे, कोई बेहतरी आएगी, ये एक डिबेटेबल चीज़ है। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे 3 मेहमानों का, उन्होंने हमारे लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, आज के लिए बस इतना ही। वील बी बैक ऑन मंडे नाउ।